अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 3 अप्रैल 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ, जो कि गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत फ़ायदा मंद होती हैं, क्योंकि बहुत सारे गैर मुल्की अफराद जब ममलिकत में आते हैं तो उन्हें सऊदी अरब में जो कवानीन में तब्दीली होती है, नए लॉस आते हैं, उसके बारे में मालूम नहीं होता, जिसकी वजह से वो काफ़ी मुश्किलात में फंस जाते हैं। मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसी मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। रियाद से खबर आई है कि महकमा शुमारियात ने ऐलान किया है कि 2018 के दौरान 10 लाख गैर मुल्की सऊदी लेबर मार्केट से चले गए हैं। इसके बारे में मजीद जो तफसीलात आई हैं कि महकमा शुमारियात ने इस हवाले से बताया है कि 2018 के इख्तिताम पर प्राइवेट इदारों और गवर्नमेंट इदारों में गैर मुल्की मुलाजमीन जो काम कर रहे थे, इनकी तादाद 94,29,000 रिकॉर्ड की गई थी। इससे कबल 2017 के इख्तिताम पर इनकी तादाद 1,04,17,000 के करीब रिकॉर्ड की गई थी, जो कि बहुत ज़्यादा है। इस एक साल के दौरान सऊदी लेबर मार्केट से रुखसत होने वाले गैर मुल्कियों मुलाजमीन की तादाद तकरीबन 9,88,000 के करीब बनती है, जो कि 10 लाख के करीब काउंट हो रही है। इस सिलसिले में मजीद जो मालूमात आई हैं वो मैं आपसे शेयर करता हूं कि 2018 के इख्तिताम पर सरकारी और प्राइवेट इदारों में सऊदियों की मजमूई तादाद 31,11,000 के करीब थी। 2017 के आखिर में इनकी मजमूई तादाद 31,63,000 के करीब हो गई है। इसका मतलब यह है कि एक साल के दौरान लेबर मार्केट में 52,000 सऊदी मुलाजमीन वो भी निकल गए हैं। 2018 के इख्तिताम पर मुलाजमत की तलाश करने वाले सऊदियों की तादाद 9,70,200 के करीब हो गई है। इससे एक साल कबल ये तादाद 10,86,000 के करीब थी। इससे वाज़ेह हो रहा है कि सऊदी महकमा शुमारियात लेबर मार्केट में आने वाली तब्दीलियों से मुतल्लिक हर माह 3 माह बाद एक रिपोर्ट जारी करता है। इस हवाले से गैर मुल्कियों के बारे में जो इतलात आई है वो तकरीबन 10 लाख गैर मुल्की अफराद सऊदी लेबर मार्केट से 2018 में चले गए हैं, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है। और ये इसके बाद जो प्राइवेट सेक्टर्स के अंदर लोग काम कर रहे थे, उनके ऊपर जो टैक्सेस लगे हैं, उसकी वजह से उनकी सैलरीज डिक्रीज हुई, तो लोगों ने सऊदी अरब से जाने को तरजीह दी। और फैमिलीज के ऊपर जो टैक्स लगा है उसको भी देखते हुए बहुत सारे अखराजात यहाँ बढ़ने की वजह से बहुत सारे गैर मुल्की ममलिकत से चले गए हैं, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है। आने वाले दिनों में जो नए नए प्रोजेक्ट सऊदी अरब में आ रहे हैं, इनके लिहाज से लाजमी यहाँ पर गैर मुल्की अफराद की तादाद में मजीद इजाफा होगा। आप ये देखते हैं कि सऊदी हुकूमत इस बारे में क्या लायामल इख्तियार करती है। मक्कातुल मुकरमा से ही एक और खबर आई है कि सिक्योरिटी इदारों ने कार्रवाई करते हुए बल्दिया की टीमों के साथ एक रिहायशी बिल्डिंग के अंदर कार्रवाई करते हुए वहां पर बहुत सारे गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार किया है, जिन्होंने एक वेयर हाउस बना रखा था जिसमें बड़ी तादाद में सब्जियों को जखीरा किया जाता था। उन्होंने तकरीबन 1300 किलोग्राम के करीब मुख्तलिफ किस्म की सब्जियों को जब्त कर लिया है, और इस गैर म्यारी तरीके से जो उन्हें वहाँ रखा गया था और उसके बाद मार्केट में सप्लाई किया जाना था, इन तमाम अफराद के खिलाफ जो कि गैर मुल्की हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई करते हुए इनका केस पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है, क्योंकि अवामुन नास की सेहत से खेलने वालों के साथ सऊदी हुकूमत किसी किस्म की कोई रियायत नहीं कर रही है। दोस्तों, जवाजात ने एक अहम एलामिया जारी करते हुए तमाम गैर मुल्की अफराद को खबरदार किया है कि वो ऐसे किसी भी शख्स के चुंगल में ना आएँ जो उन्हें फाइनल एग्जिट या एग्जिट री एंट्री वीज़ा या किसी और वीज़े को हासिल करने के लिए उनसे किसी भी किस्म की कोई डिमांड करता है, और उनसे कहता है कि मैं आपकी किसी भी वे से मदद करके आपको ये तमाम सहूलियात फराम करूँगा अगर आपका अकामा या कोई और किस्म का हरूब वगैरह लगा हुआ हो। जवाजात ने ऐसे तमाम अफराद के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं, और ऐसे गैर मुल्की अफराद को ये कहा है कि अगर कोई भी शख्स उनसे इस तरह की कोई डिमांड करता है तो ऐसे अफराद के बारे में फौरी तौर पर इतला उन्हें मुहैया की जाए, ताकि जवाजात ऐसे अफराद के लिए इनके खिलाफ कार्रवाई करे जो कि अवाम के साथ या उनके किसी मसाइल की वजह से उनसे खेलते हैं। जवाजात ने कहा है कि अगर किसी भी शख्स का कोई हरूब है
یا اس کا فائنل ایگزٹ ہے تو فوری طور پر اپنے کنسرن کمپنی یا کفیل سے رجوع کرے یا اس کے علاوہ لیبر کورٹ سے رجوع کرے اگر اس کا حروب یا اس کا فائنل ایگزٹ کسی بھی وجہ سے غیر قانونی طور پر لگا دیا گیا ہو۔ قانونی رستہ اختیار کیا جائے، نہ کہ ایسے غیر قانونی افراد کے ذریعے مدد لینے کی کوشش کی جائے جو کہ سراسر غیر قانونی ہوگی۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ سعودی عرب میں فٹ بال کے شوقین مرد ہی نہیں بلکہ بعض خواتین میں بھی یہ جنون کی حد تک اس میں وہ مبتلا ہوتی ہیں۔ نصر فٹ بال ٹیم کے ایکسپورٹر سعد جابر نے اپنے شوہر جو کہ الہلالی ٹیم کا فین ہے، اس نے اپنے شوہر کو ایسی پیشکش کی ہے جس کی توقع خواتین سے بہت ہی کم کی جا سکتی ہے۔ الہلال ٹیم کی شکست کے بعد جب نصر نے فٹ بال ٹیم میچ جیت لیا تو الہلال کو سیریز سے باہر کر دیا تو خاتون نے اپنے شوہر کو پیشکش کی کہ اگر وہ اپنی پسندیدہ ٹیم کو چھوڑ کر اس کی فیورٹ ٹیم نصر کو اپنا لے تو اس کی نہ صرف دوسری شادی کرے گی بلکہ دلہن کی مہر، شادی کے اخراجات اور فرنشڈ فلیٹ بھی تحفے میں دے گی۔ اس فراخ دلانہ پیشکش میں یہ بھی شامل تھا کہ سعد خود اپنے شوہر کا رشتہ مانگنے جہاں وہ بولے گا وہ جائے گی۔ جب یہ ویڈیو سوشل میڈیا پر کافی وائرل ہوئی تو ایک ٹی وی اینکر نے وہاں پر جا کر ان کا انٹرویو لیا اور سوشل میڈیا پر جو انہوں نے دعویٰ جاری کیا تھا وہ اس کو درست مانتے ہیں یا غلط ہے۔ تو اس سلسلے میں سعد نے ٹی وی انٹرویو میں کہا کہ وہ اب بھی اپنے وعدے پر قائم ہے، اگر نادر یعنی کہ شوہر اب میری شرط مان لے تو نصر ٹیم کے سپورٹ کرے تو میں اس کی شادی کرواؤں گی، یہ بلکہ تمام اخراجات میرے ذمے ہیں۔ سعد کی اس پیشکش پر نادر نے مسکرا کر کہا کہ وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ہی رہے گا کیونکہ وہ اول دن سے ہی اس کا فین ہے۔ یہ ویڈیو کافی سوشل میڈیا پر وائرل ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ دمام سے خبر آئی ہے کہ کریڈٹ کی درجہ کرنے والی ایک بین الاقوامی کمپنی نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ سعودی ارامکو دنیا کے سب سے زیادہ منافع کمانے والی کمپنی ہے۔ اسے ابو ظہبی قومی پیٹرول کمپنی، ادنوک اور رائل ڈچ شیل، ٹوٹل اور بی بی جیسی بڑی آئل کمپنی پر برتری حاصل ہے۔ یہ علاقائی اور بین الاقوامی تیل کمپنیوں سے زیادہ پیٹرول پیدا کر رہے ہیں۔ ارامکو نے 2018 کے دوران $284 ارب کا منافع کمایا ہے۔ کریڈٹ کی درجہ بندی کرنے والی عالمی ایجنسی نے منافع کے حوالے سے ارامکو کو دنیا کی سب سے بڑی کمپنی قرار دیا ہے، جس پر ہم سعودی حکومت کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ارامکو 227 ارب بیرل تیل کے ذخائر کی مالک ہے۔ ارامکو کے پاس 257 ارب بیرل کی ہائیڈرو کاربن ذخائر موجود ہیں۔ اس سلسلے میں مزید جو تحقیقات آئی ہیں کہ سابق پوری دنیا میں کیمیکل تیار کرنے والی چوتھی بڑی کمپنی کہلاتی ہے۔ اس کے حصص یعنی کہ جو اس کے شیئرز ہیں وہ خریدنے پر ارامکو کی پوزیشن بہت زیادہ مضبوط ہو جائے گی کیونکہ ارامکو سابق کی حصص خریدنے میں بہت زیادہ دلچسپی لے رہی ہے۔ لہٰذا آنے والے دنوں میں مملکت میں ارامکو کی اس درجہ بندی کی وجہ سے مملکت میں فائنینشلی یعنی معاشی حالات بہت بہتر ہونے جا رہے ہیں۔ مکہ جدہ روڈ پر 2 گاڑیوں میں حادثہ ہوا جس کی وجہ سے 3 افراد اس میں شدید زخمی ہوئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق یہ حادثہ تیز رفتاری کی وجہ سے پیش آیا ہے۔ سیکیورٹی ادارے تحقیقات کر رہے ہیں کہ آیا یہ ڈرائیور حضرات موبائل کا استعمال کر رہے تھے یا نہیں۔ اس کے بارے میں جو بھی CCTV کیمرے ہیں اس کے ذریعے مدد لی جا رہی ہے کیونکہ مملکت میں بہت سارے حادثات کی ایک بہت بڑی وجہ ڈرائیونگ کے دوران موبائل کا استعمال کرنا ہے اور سیٹ بیلٹ کا نہ باندھنا ہے۔ اس سلسلے میں محکمہ ٹریفک بار بار تمام افراد کو خبردار کرتا آ رہا ہے کہ لازمی طور پر سیٹ بیلٹ کا استعمال کریں تاکہ اگر خدا نخواستہ حادثہ ہو جائے تو کافی حفاظت ہو سکے، اور موبائل کو قطعاً استعمال نہ کریں کیونکہ موبائل کے استعمال کرنے کی وجہ سے توجہ جو ہے وہ ڈرائیونگ سے ہٹ کر کسی اور طرف چلی جاتی ہے جس کی وجہ سے بڑے حادثات رونما ہو جاتے ہیں۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مملکت کے کچھ علاقوں میں ہلکا گرد و غبار رہے گا اور اس کے بعد موسم میں تبدیلی آئے گی اور ہلکی بارشیں، کہیں تیز بارشوں کی امید ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ نچلے علاقوں میں رہتے ہیں احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور غیر ضروری طور پر ان علاقوں میں نہ رکیں کیونکہ پانی کے بہاؤ زیادہ ہونے کی وجہ سے وہاں سیلاب آنے کا اندیشہ ہے۔ دوستو یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، میری ویڈیو کو لائک لازمی کریے گا۔ السلام علیکم۔